नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ख़वातीन व हज़रात, कल ही हम इस बात पर गुफ्तगू कर रहे थे कि यूक्रेन की जंग जो है वो ख़त्म हो रही है और उसके बाद अमेरिका को कहीं ना कहीं किसी न किसी जगह पर कोई महाज चाहिए। और इसके साथ साथ एक अहम तरीन बात यह है कि एक तो महाज वो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान खोलना चाहता है और दूसरा महाज आज सुबह खुल चुका है। और ये महाज जो है ये इसराइल और हमास के दरमियान खुला है, अगरचे कि इस वक्त हमास जो है फातह के तौर पर नज़र आ रही है और हमास से वहाँ हज़ारों रॉकेट लॉन्च किए हैं और उसके साथ साथ बाकायदा अपने जैसे कहते हैं हैंग ग्लाइडिंग के ज़रिए लोगों को वहाँ पहुँचाया है, ये उनके गुरीला से, और 50 के करीब इसराइलियों को अगवा किया है, 22 के करीब इसराइली हलाक हुए हैं और उसके साथ साथ तकरीबन 3-3.5 हज़ार जो हैं वो शिद्दत से ज़ख्मी हैं। अब ये सूरत हाल को अगर आप सामने रखें तो ये सूरत हाल इस वक्त बड़ी खुशाइन नज़र आती है। इस्माइल हानिया ने वहाँ पर बाकायदा नमाज शुक्राना अदा किया है और बाकायदा मुख्तलिफ़ गली कूचों में फ़लस्तीनी जो हैं वो बाकायदा जंग की सूरत हाल के अंदर सामने नज़र आ रहे हैं। लेकिन क्या इसराइल के अंदर हमास और फ़लस्तीन के ये मुजाहिदीन अकेले जंग लड़ सकेंगे और ये जंग आगे कब तक जाएगी? पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त दो तरह के जो हैं प्रोपेगेंडास चल रहे हैं और दो तरह के राय जो है, जैसे जंग के अंदर होता है कि जंग के अंदर हमेशा जो होता है वो सच की मौत ज़रूर होती है। तो यूरोप के तमाम चैनल और अमेरिका के चैनल, ख़ास तौर पे फ्रांस का चैनल और उसके साथ CNN, BBC और CBC सारे जितने चैनल भी हैं वो इस वक्त ये पेश कर रहे हैं कि इज़राइल की आबादी जो है सिविलियन, ये इंतहाई मज़लूम आबादी है और हमास जो है एक दहशतगर्द तंजीम है कि जिसने इस वक्त हमला किया है। लेकिन हमास का जो इलाका है वो गज़ा का इलाका है। गज़ा का जो इलाका है ये इज़राइल के मेन बॉडी जो है ना उसका, इज़राइल का, उससे बिल्कुल अलहदा है। मिस्र से इज़राइल जो है उसका बॉर्डर सहराए सीना जो है बहुत बड़ा सहरा है, वो उसके साथ साथ ऊपर जो है मेडिटेरियन सी है, उसके साथ साथ वो लगता है जो आगे जाके फिर हीफा की बंदरगाह, फिर तल अबीब का इलाका और आगे फिर जाके तो फिर टर्की और वो स्पेन और ये इलाकों की तरफ निकल जाते हैं, ये सारे इलाका यूरोप की तरफ निकल जाते हैं। लेकिन इस सारे समंदर के साहिल के साथ एक छोटी सी पट्टी है जिसे गज़ा की पट्टी कहा जाता है। ये गज़ा की पट्टी के तीनों तरफ जो हैं वो है मिस्र, मुसलमान मुल्क, और उसका जो रिफ़ा बॉर्डर है वो रिफ़ा बॉर्डर जो है ये भी मुसलमान मुल्क मिस्र के अंदर खुलता है। और चूँकि इज़राइल है इसलिए मिस्र ने बहुत अरसे से इसराइल के साथ एक समझौता कर रखा है, इसलिए फ़लस्तीनी जो गज़ा के अंदर रहते हैं वो इंतहाई बेचारे मिस्कीनी और कसमपुरसी के आलम में रहते हैं। उन्होंने बहुत सारी सुरंगें जो हैं वहाँ बना रखी हैं और अगर कोई वहाँ बमबारी होती है तो उस सुरंग में से अपना बच्चा जो है वो लेते हैं, जो ज़ख्मी होता है लेते हैं और उसको बाकायदा वहाँ पर दरवाज़े पे छोड़ आते हैं। वहाँ पर जो कभी वेलफेयर की एम्बुलेंसेस होती हैं वो उनको काहिरा के अस्पताल ले जाते हैं। रफ़ा के बॉर्डर के पास जाएं तो आपको चंद छोटी छोटी दुकानें भी मिलेंगी और थोड़ा सा एक छोटा सा बाज़ार भी मिलेगा। लेकिन बुनियादी तौर पर गज़ा जो है एक बहुत बड़ा कंसंट्रेशन कैंप है, एक बहुत बड़ी ओपन जेल है जिसके चारों तरफ इसराइल का पहरा है। समुंदर की तरफ भी वो हैं और बाकी जगह मुसलमानों का मुल्क है जो है वो उसको खोलता नहीं। गज़ा में हमास का स्ट्रॉन्ग होल्ड है, जबकि वेस्ट बैंक और वो इलाका जो है उस पर ज़ाहिर बात है आपको मालूम ही है कि एक ज़माने से वहाँ पर अल-फतह यासर अराफ़ात की तंजीम और फिर जॉर्ज अब्बास ये वो वगैरह थे, वो लोग वो चलते थे। अगरचे कि वहाँ पर भी इनका होल्ड है, लेकिन बहुत सारी और फैक्शंस की वजह से वहाँ पर अल-फतह मौजूद है और वहाँ पर लड़ाई हमेशा वहीं पर होती है, उसके असरात यहाँ पर पैदा होते हैं। ये बहुत बड़ा वाक़या है इसराइल का। इससे पहले एक और वाक़या हो चुका है और वो वाक़या भी हिज़्बुल्लाह का वो हुआ था 94 है मेरा ख़्याल है, उस ज़माने में हुआ था और उसमें हुआ यह था कि इज़राइल के 2 सिपाही जो थे वो हिज़्बुल्लाह के हाथ में आए हैं और फिर उसके बाद लड़ाई शुरू हुई और उन्होंने बाकायदा इतने ज़्यादा रॉकेट फायर किए कि उस रॉकेट के फायर करने के नतीजे में 4 शहरों से इसराइली जो था वो अपना इलाका छोड़ के चले गए और उनके यहाँ इनखला हो गया बहुत ज़्यादा। लेकिन उसके नतीजे में हिज़्बुल्लाह को तो कुछ नहीं कहा गया, लेकिन उन्होंने बैरूत को तबाह करना था,
پورے کا پورا بارود جو ہے وہ راکھ کا ڈھیر بنا دیا گیا۔ اب کیا صورتحال ہے، یہ ساری کی ساری بلٹ اپ کیا ہوئی ہے، اس کی 2-3 بنیادی وجوہات ہیں۔ ایک تو پہلی وجہ یہ ہے کہ پورے کے پورے مشرق وسطیٰ کا جو نقشہ ہے وہ ابراہیم اکارڈ کے تحت تبدیل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ آج سے بہت عرصہ پہلے امریکہ نے ایک ابراہیم اکارڈ کیا تھا۔ ابراہیم اکارڈ کے تحت اہم ترین بات یہ تھی وہ یہ کہ کس طریقے سے اسرائیل کے تعلقات جو ہیں اس پورے خطے کے اندر بحال کیے جائیں، اور اس خطے کے اندر بحال کرنے کے تعلقات میں سب سے پہلے جو ہے وہ متحدہ عرب امارات جو تھے وہ آگے بڑھے۔ اگرچہ کہ متحدہ عرب امارات کا یہ تعلق اسرائیل کے ساتھ پہلے سے چلا آ رہا تھا، اور کہا جاتا ہے کہ بیروت کو تباہ کرنے کا بنیادی مقصد یہی تھا کہ اسرائیل کی جو انویسٹمنٹ ہے وہ دبئی کے بازاروں میں اور دبئی کی مارکیٹوں میں آ جائے، اور وہ جسے کہتے ہیں ایک غار کے اندر چھپا کے بہت سارے جو امریکن یہودی اور یورپ کے یہودی تھے وہ وہاں پر انہوں نے بہت بڑے بڑے پلازاز اور بہت بڑی سی مارکیٹس میں انویسٹمنٹ وہاں کر رکھی تھی، اور اب تو خیر وہاں پر آنا جانا سب کچھ ہے، اور سفارت خانہ بھی کھل گیا۔ بحرین میں امریکہ کا پہلے سے اڈا موجود تھا، اور وہ پورے کا پورا گلف کو اس کو کنٹرول کرتے تھے، امریکی چھاؤنی موجود تھی، اور وہ بحرین کو بھی وہاں پر اس کو بھی تسلیم کرنے میں کوئی زیادہ خرچ نہیں ہوا۔ دوسرا یہ ہوا کہ وہ جو کٹر پن تھا سعودی عرب کا، اس کو محمد بن سلمان کی جسے کہتے ہیں روشن خیالی ہے، اس نے آخر میں کھولنا شروع کیا۔ نیوم کا وہاں پر جو انہوں نے بنانا شروع کیا، شہر بنانا شروع کیا، ٹورزم کے طور پہ اس کو آگے بڑھانے کی کوشش کی گئی، اس سے اسرائیل کے قریب آنے کی راستے بھی کھلے۔ اور پہلی دفعہ جب وہ مسقط گئے ہیں اسرائیل، تو سعودی عرب نے اپنی فضا جو ہے اسرائیلی تجاروں کو وہاں پر آنے کی اجازت دی۔ ایران کا جہاں تک تعلق ہے، ایران اور شام اور عراق، اس کے اندر عراق کا تو شاید صورتحال ایسی نہ ہو، شام کی اسرائیل کے ساتھ ایک لڑائی تھی اور وہ لڑائی چل رہی ہے، اور بیروت جو ہے وہ آلریڈی تباہ و برباد کر دیا گیا ہے حزب اللہ کی اور اس کی افواج ہیں اپنا میرنٹ کرسچنز کی، اور اس کے ساتھ سنی ملیشیا جو ہے، اس سے وہ آلریڈی اس سطح پہ معاشی طور پہ تباہ و برباد کر دیا گیا ہے کہ اس وقت اسرائیل کا کوئی بنیادی باہر سے دشمن نہیں رہتا۔ صدام حسین اس کا سب سے اہم ترین دشمن تھا، امریکیوں نے اس کو ایران کے ساتھ مل کے تباہ و برباد کر دیا۔ شام اس کا بہت بڑا دشمن تھا، وہاں بھی جنگ شروع کی گئی، اور ایران اور اس کے بعد سعودی عرب اور امریکہ اور روس ان سب نے مل کے شام کا بھی ستیہ ناش کر دیا، بیروت بھی تباہ و برباد ہو گیا۔ اس کے بعد مصر اور اردن تھے، یہ اتنے لیوک وارم قسم کے ہیں کہ یہاں پر اس طرح کی تحریکیں نہیں چل سکتی۔ اب رہ گیا سعودی عرب، سعودی عرب بھی خاموشی اختیار کرے گا، تو کیا اگلا معاملہ یہ ہے کہ کیا حماس جو ہے اس سارے حملے کی گوریلا جنگ جو ہے یہ کب تک آگے لے کے جا سکتی ہے۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ اسرائیل کا حملہ اب بہت خوفناک ہوگا اس کے مقابلے میں۔ اسرائیل دنیا کا سب سے ظالم ترین آکوپائنگ فورس ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ بیروت میں صابرہ شتیلہ، لبنان سے بھی آگے جا کے وہ جگہ ہے، بیروت میں لبنان کے شہر بیروت سے ذرا آگے جا کے صابرہ شتیلہ کے 2 کیمپ ہیں، اور یہ کئی میل مطلب دور جو ہے اسرائیل کے بارڈر سے ہے۔ تو ایرل شرون جو تھا وہ خود آ کے وہاں پر ایک او پی پوسٹ بنی ہوئی تھی، وہاں پر آ کے بیٹھا تھا، اور اس کے جہاز جو تھے انہوں نے بمباری کی تھی، اور کئی ہزار بچے اور عورتیں جو تھی انہوں نے وہاں پر بمبنگ کر کے ان کو شہید کر دیا تھا۔ تو اسرائیل کی اس طرح کی ظالمانہ کارروائیوں کو مغرب کا پریس بھی نہیں دکھائے گا اور باقی بھی نہیں دکھائیں گے۔ یہ ہیں حالات، لیکن اصل مسئلہ یہ ہے، یہ سوچنا یہ ہے کہ اس وقت مسلم امہ کے اندر اس کا تصور جو ہے وہ آہستہ آہستہ ختم کیا جا رہا ہے کہ یہودیوں سے کبھی ہماری لڑائی ہوگی یا یہودیوں کی ہمارے ساتھ دشمنی کیا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہودی وہاں آباد کس صورتحال میں ہوئے ہیں اور کیوں ہوئے ہیں۔ میں صرف تھوڑی سی مختصر ہسٹری بیان کروں گا تاکہ آپ کو اس کا اندازہ ہو کہ یہودیوں کے ساتھ ہماری جنگ کیوں ہوگی اور ہونی کیوں ہے اور اس کی وجہ کیا ہے۔ اور یہ کوئی اس کی بڑی راکٹ سائنس نہیں ہے اس کو سمجھنے کے لیے۔ بنی اسرائیل کو جب بخت نصر نے وہاں سے نکالا ہے تو وہ اس کو لے کے دجلہ و فرات کی سرزمین کے پاس آ کے آباد ہو گیا۔ پوری کی پوری آبادی بنی اسرائیل کی میں سے 60-70 ہزار کہتے ہیں ان کو قتل کر دیا، اور جو کوئی لوہار تھا، ترخان تھا، کاریگر تھا، اس کو وہاں لے آئے، اور وہ وہاں سرزمین سرسب سرزمین سے وہاں رہنے لگے۔
बहसीत उम्मत वहाँ पर मौजूद रहे और अम्बिया आते रहे। और अल्लाह तबारक व तआला कुरान फरमाते हैं कि यक़्तून अम्बिया बग़ैर हक़, तुम अम्बिया को बग़ैर हक़ के कत्ल करते थे, बग़ैर वजह के कत्ल करते थे, आरों से चीरते थे, उनको कंगियों से उनका गोश्त नोचते थे। इनके वहाँ मौजूदगी के आखिरी दिन अरसे में 2-3 साल पहले एक पैगंबर जिनका कुरान में यसा नाम आता है, जिसको हम ईज़िया कहते हैं, वो तशरीफ़ लाए और उन्होंने कहा, ए कौम बनी इसराइल, तुम वापस यरूशलेम चले जाओगे, और जब तुम वापस चले गए तो तुम्हारे दरमियान अल्लाह एक ऐसे मसीहा को उतारेगा को जो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के तख्त पर बैठकर दोबारा एक आलमी हुकूमत कायम करेगा। यहूदियों के दरमियान उलमा और पीरों का, अखियार व रहबान का कब्ज़ा था। उन्होंने कहा कि ये कौन आदमी है कि जो इस तरह की बातें करता है, हम तो कुछ और सोचते हैं, हम तो कुछ और कहते हैं, और ये ऐसे हम तो यहाँ रहना चाहते हैं। तो उन्होंने उन्हें हज़रत यसा को ज़िबा कर दिया आरी के साथ। लेकिन कुछ अर्से के बाद सारिस आज़म ने बाबल नैनवा में हमला किया, नमरूद की सल्तनत जो थी तबाह बर्बाद कर दी, और यहूदियों से कहा तो हम अपने वतन वापस चले जाओ। जब ये अपने वतन वापस चले गए तो वहाँ पर अल्लाह तबारक व तआला ने सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम को मबूस किया, और ये साबित करने के लिए कि ये वाकई अल्लाह का पैगम्बर है और मसीहा है, ऐसी निशानियाँ देकर भेजा जिनको झुठलाना मुमकिन नहीं था। मसलन वो एक ऐसी माँ के नेक सीरत, नेक ख़ानदान की माँ के घर में पैदा हुए कि जिसके घर में कभी किसी ने किसी पर्दे में किसी चेहरा तक नहीं देखा था, और बग़ैर बाप के पैदा हुए। सबूत देने के लिए अल्लाह ने हज़रत ईसा को इज़्ज़त दिया, इजाज़त दी, और उन्होंने पालने में बोलकर, पंगूड़े में बोलकर कहा कि मैं अल्लाह का नबी हूँ। लेकिन यहूदी फिर भी न माने। फिर उसके बाद जब वो आप किसी मादरजाद नबीना की आँख में हाथ फेरते थे तो वो देखने लग जाता था, किसी कोड़ी के जिस्म पे हाथ फेरते थे तो वो जिंदा हो जाता था, ठीक हो जाता था, तंदुरुस्त हो जाता था, और किसी मुर्दा की कब्र पर खड़े होकर कहते थे कुम बिस्मिल्लाह, तो ज़िंदा हो जाता। ऐसी सूरत चीज़ों के बावजूद चूँकि यहूदी समझ रहे थे कि ये वो पैगम्बर नहीं है, हमारी बातें गलत साबित होंगी, तो आखिर में जब उन्होंने सूद के ख़िलाफ़ उनके लड़ाई शुरू की तो उन्होंने फिर यहूदियों ने जाके रोमन गवर्नर से कहा कि इसको सलीब पर चढ़ा दिया जाए। और उसका बुनियादी मकसद ये था कि 2 चीज़ें साबित हो जाएंगी। एक तो ये साबित हो जाएगा कि ये वो मसीहा नहीं है कि जो मसीहा जो है यहाँ पर तख्त पर आके बैठेगा और आलमी हुकूमत कायम करेगा, और दूसरा ये था कि सलीब पे कभी ज़िल्लत आमेज़ मौत जो है वो पैगंबर की नहीं होती, अल्लाह ताला पैगंबर को जो है वो निकाल लेता है। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कुरान जैसे कहता है कि हमने वला सलबू हो मा कतलू हो वाली बात है, मा कतलू हो मा सलबू, हम ना कत्ल हुआ ना सलीब हुआ, तो हमने उसको शुबा में डाल दिया सारे मामले को, तो वो हो गया। लेकिन 500 साल तक यहूदी और ईसाई इस बात पे बिलीव करते रहे कि ये हज़रत ईसा जो थे इनको सलीब दी जा चुकी है, और ईसाई यहूदियों से बदला लेते रहे और 2000 साल तक लेते रहे। लेकिन 500 साल के बाद, 600 साल के बाद 571 में आके रसूल अकरम ने आके बताया कि हज़रत ईसा जो ऊपर चले गए हैं आसमान पे, और वो क़यामत के दिन वही ईसा हैं कि जो आके तख्त पे वो हुक्मरानी कायम करेंगे। 2000 साल तक ईसाई जो हैं उनको मारते रहे, कभी वो टस्कनी में मारे गए, कभी वो मिलान में मारे गए, कभी वो यूरोप में मारे गए, हिटलर ने उनको मारा, सब कुछ। इस तकलीफ़ें बर्दाश्त करने के साथ साथ आखिर 1916 में उन्होंने बालफोर डिक्लेरेशन साइन किया, जिसका मकसद ये था, जिसका मुलब्बे लबाब ये था कि एवरी Jew लिविंग इन एनी पार्ट ऑफ द वर्ल्ड इज़ टू बी कंसिडर्ड एज ए वन नेशन एंड ही हैज़ ऑल राइट टू गो बैक टू द Jew। अब वो हुआ ये कि उन्होंने कहा अब हम अर्ज़ मुक़द्दसा जाएंगे और वहाँ जाके अपनी हुकूमत कायम करेंगे और अपने मसीहा का इंतज़ार करेंगे। पूरी दुनिया की क़ुव्वतों ने मिल के वहाँ पर उनको आबाद किया। पहला काफ़िला जो है वो 60 लोगों का काफ़िला आया था, और रॉथशील्ड फैमिली का सरबराह उनको लेके आया था। एक हाथ में उसके 60 घूंगे ग्रे कलर के थे, दूसरे हाथ में सफ़ेद के थे, और एक टीले के ऊपर खड़े होकर उसने प्लॉट तकसीम किए थे 60। ये 60 फैमिलीज़ आई थीं, और अपने साथ 5-5 गुरिल्ला फाइटर्स लेके आए थे जो उनके साथ बाद में आबाद हुए। तलबीब कहते हैं एक ऐसा टीला जिसके नीचे पानी हो। 1911 में आबाद हुए। आहिस्ता आहिस्ता ज़मीनें ख़रीदते कीते 1948 में इन्होंने इजराइल बना लिया। ये सारे लोग, ये यहूदी, ये इंतहाई बड़े बड़े सरमायादार थे, अरबपति थे। ये पेरिस से अपना बड़ा घर छोड़ के रेगिस्तान में आए, जहाँ पानी नहीं था, जहाँ बिजली नहीं थी, वहाँ आबादी नहीं थी। ये जर्मनी से छोड़ के आए, ये
پیرس سے چھوڑ کے آئے، یہ لندن سے چھوڑ کے آئے، یہ نیو یارک سے چھوڑ کے آئے، کون کون سی جگہوں سے جہاں ان کی بڑی بڑی آبادیاں سے چھوڑ کے آئے، کس بات پہ چھوڑ کے آئے کہ ہمارا مسیحا وہاں آئے گا اور وہ حکومت عالمی قائم کرے گا۔ اور ایک نقشہ جو ہے ان کا اسرائیل کا انہوں نے وہاں ترتیب دیا، ایک طرف ایک نیلی پٹی ہے، دوسری طرف دوسری نیلی پٹی ہے، ایک نیلی پٹی دریائے نیل کو ظاہر کرتی ہے، دوسری نیلی پٹی جو ہے وہ فرات کو ظاہر کرتی ہے، تو یہ یہاں آ کے یہاں پر قائم کرے۔ یہ ہم سے لڑنے آئے ہوئے ہیں، ان کا مقصد زندگی ہم سے لڑنا ہے۔ ان کا کوئی نہ اسرائیل کے اندر کوئی انڈسٹری ہے، نہ اسرائیل کے اندر کوئی پیسچر لینڈ ہے، نہ اسرائیل کے اندر کوئی اتنی بڑی زندگی کی آسائشیں اس وقت تھیں جب یہ آئے تھے، اب تو بلٹ اپ کر لیں۔ تو یہ صرف مقصد ایک ہے کہ ہم نے اس پورے خطے پر قبضہ کرنا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمران البیت المقدس خراب الجسر، جس دن بیت المقدس کی آبادی یعنی سینٹرل سٹیج آف دا ورلڈ بنے گا، مدینہ اس دن ویران ہو جائے گا۔ خراب یثرب خروج الملحمہ، اور جب مدینہ کے اندر ویرانی آئے گی تو اس کے بعد بڑی جنگ کا آغاز ہوگا، اور خروج الملحمہ یفتل قسطنطنیہ، آخر میں قسطنطنیہ فتح ہوگا، کیونکہ پہلے آ کے ترکی وغیرہ علاقہ سب فتح کر لیا جائے گا، یہ پورا علاقہ بھی اس پر یہودیوں کا قبضہ ہو جائے گا، اور پھر اس کے بعد آخر میں مسلمان جو ہیں سیدنا امام مہدی کے اس میں آگے نکلیں گے، اور پھر واپس دوبارہ قسطنطنیہ کو آخر میں لیں گے، اور جس دن قسطنطنیہ کو لیں گے اس دن نعرہ بجے گا کہ دجال غصے سے اپنی زنجیریں توڑتا ہوا باہر آ گیا ہے اور اصفہان سے نکلے گا۔ یہ پورے کا پورا سینیریو ہے۔ آج جو صورتحال ہے، گزشتہ تقریباً 3 سال سے یہودی کیلکولیٹ کر رہے تھے کہ 2022، 23 اور 24 کے جو سال ہیں یہ اہم ترین سال ہیں، اور ان سالوں کے اندر ہم نے اس تخت کی راہ ہموار کرنی ہے جس پہ ہمارا مسیحا جو ہے وہ آ کے بیٹھے گا اور عالمی حکومت قائم کرے گا۔ اس کے لیے انہوں نے مصر کے اندر مکمل طور پہ اپنے مخالف مرسی کی گورنمنٹ اس کو تباہ و برباد کر دیا۔ انہوں نے امریکہ کی مدد سے، فرانس کی مدد سے لیبیا کے اندر حکومت کو برباد کر دیا۔ انہوں نے صدام کی حکومت کو ختم کر دیا، بشار الاسد کے خلاف مکمل طور پر فرجائل گورنمنٹ کر دی، اور بہت سارے پورے علاقے جتنے بھی تھے باقیوں کو رام کر لیا۔ پاکستان میں بھی آوازیں آنا شروع ہو گئیں کہ ٹھیک ہے ہم تو تسلیم بھی کر لیں تو کیا فرق پڑتا ہے، لیکن ان کو شاید اندازہ نہیں ہے کہ ایک حکومت ایسی بن گئی ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے مطابق خراسان کی ہے، اور وہ افغانستان کی ہے۔ جس دن طالبان کی حکومت قائم ہوئی تھی اس دن میں نے ایک بات کی تھی کہ اب وہ وقت بہت قریب آ گیا ہے، کیونکہ آپ نے فرمایا آخری ملحمہ کے اندر یہاں سے لشکر جائے گا کہ جو سیدنا امام مہدی کا غوطہ کے مقام پر نصرت کرے گا۔ یہ وہ سینیریو ہے۔ آج شروع ہوگی جنگ ہے، ہو سکتا ہے کچھ دیر چلے، ہو سکتا ہے کچھ دیر ذرا سا کم پڑ جائے، لیکن جو مزاج نظر آ رہا ہے، جو پریپریشن اس وقت اسرائیل کی نظر آ رہی ہے، اور جو مسلمان امہ کی خاموشی نظر آ رہی ہے، لگتا یہ ہے کہ ہمیں بہت بری طرح کی مار پڑنے والی ہے۔ وہ زمانہ شاید آج ہے رسول اللہ کے حدیث کا کہ ویل للعرب من شر قد اقترب، عرب کی تباہی، عرب کی تباہی، عرب اس فتنے کے جو نزدیک آ گیا ہے۔ آپ نے فرمایا ایک جوتی پڑی ہوگی، اور وہ جوتی کسی قریش کی ہوگی، عورت پوچھے گی یہ قریش کی جوتی ہے، لیکن قریش زمین پہ نہیں ہوگا۔ یہ وہ تباہی یا بربادی کا عالم ہے جس کی نصرت کے لیے وہ قافلے چلیں گے، جس کے بارے میں علامہ اقبال نے وہ مشہور شعر رسول اللہ کے حدیث کے بارے میں کہا ہے، خضر وقت از خلوت دشت حجاز آیت بروں، کہ خلوت خضر وقت جو ہوگا، جیسے امام مہدی ہوں گے، وہ حجاز کی خلوت سے باہر نکلیں گے، اور قافلہ وادی از دور از دراز آیت کروں، اور یہاں سے قافلے اس کی نصرت کے لیے چلیں گے۔ اس لیول پہ مدینے کی صورتحال ہو جائے گی کہ رہنے کے قابل نہیں ہوگا۔ امام مہدی بھاگ کر مکہ آئیں گے جہاں ان کی بیعت ہوگی، اور اس کے بعد پھر وہ آگے جو ہے وہ جنگ چلے گی۔ اس پہ انشاءاللہ اگلے ایک دو دن کے اندر مزید تفصیل سے اس پہ گفتگو کروں گا۔ اس وقت دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ حماس کو اس اسرائیل کے لوگوں پر نصرت عطا فرمائے۔ ابھی نصرت نظر نہیں آتی، لیکن ایک وقت ایسا آنا ہے
کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ لَتَقْتُلُنَّ الْيَهُودَ لَتَقْتُلُنَّ، تم یہودیوں کو قتل یقیناً قتل کرو گے، تم یقیناً قتل کرو گے، یہاں تک کہ ایک درخت کے پیچھے کوئی یہودی چھپا ہوگا تو درخت پکار کے کہے گا اے مسلمان یہ میرے پیچھے یہودی چھپا ہے، اس کو قتل کرو۔ کسی پتھر کے پیچھے چھپا ہوگا تو آواز دے گا میرے پیچھے یہودی چھپا ہے، اس کو قتل کرو۔ یہ اب وہ صورتحال ہے۔ ہمیں یہودی ہم سے لڑنے کے لیے یہاں آباد ہوئے ہیں، ہم سے دوستی کرنے کے لیے، ابراہیم اکارڈ کرنے کے لیے نہیں آئے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔